बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। दामक की अभी उम्र ही क्या थी, 2-3 माह पहले ही तो उसकी 7वीं सालगिरह बड़ी धूमधाम से मनाई गई थी। वो तीसरी जमात का तालिब इल्म था, शौक शरीर ज़हीन और पढ़ने लिखने में निहायत होशियार। मगर इन तमाम खूबियों के बावजूद सब परेशान रहते थे। इसकी वजह दामक की जिद और नाफरमानी थी। वो जिस बात पर अड़ जाता फिर किसी की भी नहीं सुनता था। यही हाल नाफरमानी का था। कभी कभी तो यूं महसूस होता कि इसे जिद और नाफरमानी करके बड़ा लुत्फ आता है। घर और स्कूल दोनों ही जगह इसकी ये आदतें नापसंदीदा समझी जाती थी। अम्मी अब्बू और भाईजान इसे समझाते। स्कूल में उस्ताद भी दामक को जिद और नाफरमानी के नुकसानात से आगाह करते, मगर वो एक कान से सुनता और दूसरे कान से उड़ा देता, जैसे कहने वाले ने उससे नहीं किसी और से कहा है। इस शाम भी घर में कुछ ऐसी ही सूरत हाल थी। अम्मी और बाजी किसी तकरीब में शिरकत के लिए जाने के लिए तैयारियों में मसरूफ थीं। दामक मियाँ बाहर खेल कर आए तो उन्हें तैयार होता देखकर फौरन समझ गए कि वो कहीं जा रही हैं। अम्मी के पास पहुँचे और जिद करने लगे, अम्मी आप कहाँ जा रही हैं? मैं भी साथ चलूंगा। अम्मी ने बड़े प्यार से उन्हें समझाते हुए कहा, बेटे आपकी आंटी की तबीयत खराब है, मैं और आपकी बाजी उनकी मिजाज पुरसी के लिए जा रही हैं। हम जल्द ही वापस आ जाएंगे। आप वहाँ जाकर क्या करोगे? फिर आपको अपना होमवर्क भी तो करना है। आप खेल कूद आए हैं, ये वक्त आपके होमवर्क करने का है। मुँह हाथ धोकर दूध या जूस पी लें और काम के लिए बैठ जाएं। मगर वो दामक मियाँ ही क्या जो एक दफा का कहना मान ले। अम्मी का मना करना उनके लिए जिद का बहाना बन गया और वो नाफरमानी पर उतर आए। कहने लगे, अम्मी अगर आप मुझे खुशी से साथ नहीं ले जाएंगी तो मैं खुद आपके पीछे पीछे चला आऊंगा। इससे पहले कि अम्मी दामक की धमकी से मुतासिर होकर उसे साथ ले चलने का ऐलान कर देती, भाईजान बाजार से घर का सौदा लिए हुए पहुंच गए। सारे घर में सिर्फ भाईजान में ही एक ऐसी खूबी थी कि वो जिद करते हुए दामक को मना लेते थे। इन्होंने बड़े प्यार से इन्हें अपने पास बुलाया, फिर मुस्कुरा कर बोले, दामक मियाँ इस वक्त अगर आप अम्मी के साथ न जाएं तो मैं आपको बड़ी अच्छी सी कहानी सुनाऊंगा, और वो भी बिल्कुल सच्ची कहानी। दामक मियाँ ने कहानी का नाम सुना तो मोम की तरह पिघल गए और कहानी सुनने पर आमादा हो गए। भाईजान ने इन्हें अपने कमरे में ले जाकर कुर्सी पर बैठ जाने को कहा और खुद भी जूते उतार कर आराम से बैठ गए। फिर यूं कहना शुरू किया, देखिए भाई दामक, ये कहानी जो मैं आपको सुना रहा हूँ बिल्कुल सच्ची कहानी है, कुरान शरीफ की कहानी। आपको ये बात तो मालूम होगी कि कुरान शरीयत में अल्लाह ताला ने ऐसी कौमों के अरूजो ज़वाल के किस्से बयान किए हैं जिनमें हमारे लिए इबरत भी है और सबक भी। खुद अल्लाह ताला का इरशाद है कि इसमें ऐसी कहानियाँ, किस्से और दास्तानें हैं जिनसे लोग हिदायत पाते हैं। अभी आप जिस तरह अम्मी से जिद कर रहे थे बल्कि खुद उनके पीछे चले जाने की धमकी दे रहे थे, ये कहानी ऐसे ही एक जिद्दी, खुदसर और नाफरमान लड़के की है। आपने हजरत नूह अलैहिस्सलाम का नाम तो जरूर सुना होगा। हजरत नूह अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के एक प्यारे नबी थे। इनकी कौम अल्लाह के बताए हुए रास्ते से भटक कर शिर्क, बुत परस्ती और अल्लाह के अहकाम की खिलाफ वर्जियों में पूरी तरह मुब्तला थी। एक अल्लाह को मानने की बजाय इसने पत्थरों के बुत अपने हाथों से बनाकर इनकी इबादत शुरू कर दी थी। वो अल्लाह को सजदा करने की बजाय पत्थरों के बेजान बुतों के सामने अपने सर झुकाते और अपनी पेशानियां रगड़ते थे। बुतों के आगे हाथ फैलाकर अपनी मन्नतें, मुरादें और दुआएं मांगते। जब इनकी ये बातें बहुत आम हो गईं, तो अल्लाह ने उनकी रोनुमाई के लिए हजरत नूह अलैहिस्सलाम को भेजा। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को अल्लाह के पैगाम से आगाह किया। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को अल्लाह के पैगाम से आगाह किया। इसके इनामात और एहसानात बताकर इन्हें बुत परस्ती छोड़ने और अल्लाह के अहकाम मानने की तलकीन की। हजरत नूह अलैहिस्सलाम अपनी बिगड़ी हुई, जिद्दी और खुदसर कौम को समझाने और राह रास्त पर लाने के लिए कई सौ साल तक काम करते रहे। इन लोगों में खुद हजरत नूह अलैहिस्सलाम का अपना बेटा भी शामिल था। जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम अपनी कौम को उनकी सरकशी और नाफरमानी पर अल्लाह के अजाब से डराते तो इनका बेटा मुंह बिगाड़ कर कहता, जाइए जाइए अपने अल्लाह का अजाब ले आइए, वो हमारा क्या बिगाड़ लेगा। हजरत नूह अलैहिस्सलाम अपने बेटे को बड़े प्यार से समझाते, बेटा अल्लाह के अजाब से कोई भी नाफरमान और सरकश नहीं बच सकेगा। सिर्फ उन लोगों को ही अल्लाह की रहमत बचाएगी जो ईमान ले आएंगे और जो एक खुदा की इबादत करने लगेंगे। मगर कौम के साथ साथ हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे की सरकशी और जिद नाफरमानी कायम रही। जब अपनी कौम के ताने सुन सुनकर हजरत नूह अलैहिस्सलाम को एक तवील अरसा बीत गया और कौम की सरकशी, जिद और नाफरमानी में कमी न आई, तो वो बहुत अफसुर्दा रहने लगे। उनकी इस अफसुर्दगी का भी लोग मजाक उड़ाते और हंस कर पूछते, कहाँ है तुम्हारे अल्लाह का अजाब, कब ला रहे हो?
ہم سرکشوں پر اللہ کا عذاب۔ تب حضرت نوح علیہ السلام اللہ کی بارگاہ میں دکھ دل کے ساتھ فریاد کی، اے اللہ تو دلوں کے بھید جاننے والا ہے، اے اللہ تو خوب جانتا ہے کہ یہ قوم میرے سمجھانے سے سدھرنے والی نہیں، تجھے خوب خبر ہے یہ سرکش تیرے عذاب کو خود دعوت دے رہے ہیں، اب تو ہی ان سے بدلہ لے اور انہیں ان کی نافرمانی اور سرکشی کی سزا دے۔ پھر کیا ہوا؟ کیا عذاب آ گیا؟ دامک نے بات کاٹتے ہوئے پوچھا۔ نہیں دامک میاں، اللہ نے حضرت نوح کی فریاد سن کر حکم دیا کہ وہ ایک بڑی سی کشتی تیار کرنا شروع کر دیں۔ حضرت نوح علیہ السلام نے ایسا ہی کیا، وہ کشتی بنانے میں مصروف ہو گئے۔ اب ان کی قوم کے لوگوں کو ایک نیا مذاق ہاتھ لگا۔ وہ جب ان کے قریب سے گزرتے اور انہیں کشتی بناتا ہوا دیکھتے تو ہنس کر پوچھتے، اے نوح یہ تمہیں کیا ہوا؟ تم اللہ کے نبی سے بڑھائی کیسے بن گئے؟ حضرت نوح علیہ السلام اپنی قوم کے لوگوں کی یہ طنز بھری باتیں سنتے اور خاموشی کے ساتھ کام میں مصروف رہتے۔ کچھ دنوں بعد ان کی کشتی بن کر تیار ہو گئی۔ اللہ نے انہیں حکم دیا کہ وہ اپنے گھر کے لوگوں اور ان لوگوں کو بھی ساتھ لے کر کشتی میں سوار ہو جائیں جو ایمان لا چکے ہیں۔ اس کے علاوہ ہر جانور کا ایک جوڑا بھی ساتھ رکھ لیں۔ کافروں نے جب یہ دیکھا تو پھر ان کا مذاق اڑانے کے لیے جمع ہو گئے۔ وہ ہنس کر پوچھتے، اے نوح کیا تم اس کشتی کو خشکی پر چلاؤ گے؟ یہاں کوئی دریا سمندر تو ہے نہیں۔ دوسرا طنزیہ انداز میں کہتا، بھائی یہ اللہ کے پیغمبر ہیں، انہیں زیادہ مت ستاؤ، نہیں تو اپنے اللہ سے کہہ کر عذاب لے آئیں گے۔ کوئی کہتا، ہمارے تو کان پک گئے ہیں عذاب سن کر۔ آخر نوح علیہ السلام اپنے خدا کا وہ عذاب جس سے ہمیں ڈراتے ہیں لے کر کیوں نہیں آتے؟ مگر نوح علیہ السلام ان کی باتوں کی قطعی پرواہ نہ کرتے، وہ خاموشی کے ساتھ اپنے کام سے کام رکھتے۔ کیوں بھائی جان؟ حضرت نوح علیہ السلام جواب کیوں نہیں دیتے تھے کافروں کے مذاق کا؟ دامک نے اچانک سوال کر دیا۔ بھائی جواب دے کر کیا کرتے؟ تم نے یہ تو دیکھا ہوگا کہ کسی اجنبی آدمی کو گلی سے گزرتے دیکھ کر کتے بھونکنے لگتے ہیں، مگر وہ آدمی جواب دیے بغیر اپنا راستہ طے کرتا ہوا چلا جاتا ہے۔ اب اگر وہ رک کر کتے کے بھونکنے کا جواب دیں تو منزل پر کیسے پہنچتے؟ حضرت نوح علیہ السلام بھی اسی لیے خاموش رہتے کہ ان جاہلوں کی باتوں کا جواب دینے میں کیوں وقت ضائع کیا جائے۔ بھائی جان نے اسے بتاتے ہوئے کہا، پھر کہانی کا سرا جہاں سے توڑا تھا وہیں سے جوڑتے ہوئے کہنے لگے، ہاں تو نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق کشتی تیار کر کے اس میں تمام افراد کو جو ایمان لے آئے تھے کھانے پینے کا سامان اور ہر جانور کا ایک جوڑا کشتی میں رکھ لیا۔ اللہ نے زمین اور آسمان کو حکم دیا کہ وہ اپنا پانی اگلنا اور برسانا شروع کر دیں۔ حکم ملتے ہی زمین سے پانی ابلنا اور آسمان سے برسنا شروع ہو گیا، چاروں طرف پانی بھرنے لگا۔ دیکھتے ہی دیکھتے نوح علیہ السلام کی کشتی اس پانی میں تیرنے لگی۔ لوگ بدحواس ہو کر بچاؤ کے لیے ادھر ادھر بھاگنے لگے۔ اب لوگوں کو حضرت نوح علیہ السلام سے مذاق کرنے کی بجائے اپنی جان بچانے کی فکر تھی۔ آسمان سے موسلا دھار پانی برس رہا تھا اور زمین بھی اپنا پانی اگل رہی تھی۔ گھروں میں پانی بھرنے لگا۔ لوگ اللہ پر ایمان لا کر حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں سوار ہونے کی بجائے ادھر ادھر محفوظ مقامات کی تلاش میں بھاگ رہے تھے۔ انہی لوگوں میں حضرت نوح علیہ السلام کا نافرمان اور ضدی بیٹا بھی تھا، وہ بھی جان بچانے کے لیے ادھر ادھر بھاگ رہا تھا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اسے آواز دی اور کہا، بیٹا اب بھی وقت ہے، اللہ پر ایمان لے آؤ اور میری کشتی میں بیٹھ کر خود کو نافرمانیوں کے ساتھ ڈوب کر مرنے سے بچا لو۔ مگر ان کے بیٹے نے اپنے باپ کی بات نہ مانی۔ وہ چیخ کر بولا، میں ان دیکھے اللہ پر ایمان نہیں لاؤں گا، میں پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ کر جان بچا لوں گا۔